पकड़ पकड़ के बंदे तुम सारे जो हैं, आज जिनको इत्तेहादी बोलते हैं, आज वो कल को तुम्हारे दुश्मन हो जाते हैं। आफिया सिद्दीकी को भी हमने पकड़ के दिया। इससे पहले रेमंड डेविस वाला भी वाकया आपके ने सुना होगा, बलोच भी पकड़ के दिए और सारा कुछ। तो हमने, अमेरिका ने जो कहा हमने किया। एबटाबाद में भी हमला हुआ, हॉर्स एंड कैटल शो पे लगी हुई है। जब आप मैच करते हुए कलर सूट कलर बन के जाएंगे, फिर आपके मुल्कों में हंगामे होंगे, आपके मुल्कों में सानहात होंगे, आपके मुल्क में हादसात होंगे। ये भी कहते हैं ना साथ में, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। कोई मुकाबला नहीं बनता अमेरिका से किसी भी लिहाज से, लेकिन एक मुल्क की अपनी एक आदत होती है, शान होती है। ये भी गलत था कि अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतलूब डाइच ऑफिशियल और मैं मतलूब डाइच आपसे मुखातब हूँ। इस चैनल को मज़ीद लोगों तक पहुँचाने के लिए, या अगर आपको हमारे ख्यालात, हमारी ख़बरें, हमारी तजज़िये, हमारी तबसरे पसंद आते हैं, तो इसे सदका जारिया समझकर अपने मज़ीद अहबाब तक, दोस्तों तक इसको पहुँचाएँ, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें। और अगर आप किसी चीज़ से इख्तिलाफ रखते हों या उसमें थोड़ी बेहतरी चाहते हों कि हम उसके मतलब कुछ और बताएं, रिसर्च करें, तो कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट से भी हमें ज़रूर नवाजें। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। जनाब, इस वक्त पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया के हालात इस कदर प्रागंदा हुए हैं, इस कदर मतलब इस नाच पे पहुँच चुके हैं कि कल के सज्जन आज के दुश्मन बन चुके हैं, कल के दुश्मन आज के सज्जन बन चुके हैं। और ज़माना हमने बहुत था, हम उस दौर की पैदावार हैं, ख़ासतौर पे मेरे हम असर, मेरे हम उम्र या मेरे ज़माने के लोग, कि हमने पुराना ज़माना भी देखा है। हम वो टेलीफोन भी देखे हैं जो डायरेक्ट नहीं बजते थे, आपके घर में फ़ोन रखा होता था, आपने उठाना है और आपने वो जो उस पे बैठा हुआ है एक ऑफिस में बंदा, उसको ऑपरेटर जिसे कहते थे, उसने आगे से आपने जैसे ही फ़ोन उठाना है उसने दूसरी तरफ से बोलना है, जी फरमाइए। थोड़े से फ़ोन होते थे हमारे कस्बा में, या तो उसने आगे से बोला, हाँ जी बताइए कैसे बात करनी है, किसे गल करावा, फिर उसको नंबर बताना, उसने आगे उस जगह पे कॉल बुलानी। और हमने वो दौर भी देखा है कि आज ये जो स्मार्ट वॉच इन घड़ियों के अंदर पूरी दुनिया समाई हुई है। यानी एक फ़ोन आने की वजह से पूरी दुनिया के बेशुमार काम, टार्च ख़त्म हो गई, कैलकुलेटर ख़त्म हो गए, घड़ी ख़त्म हो गई, कैमरे ख़त्म हो गए, पता नहीं क्या क्या कितने सैकड़ों हज़ारों किस्म के नए ऐप्स बन चुके हैं, जिनको अगर आपको इस्तेमाल करना आता हो तो यकीन करें आपके पास इतना वक्त ही नहीं। आप खुदा से बोलेंगे कि या अल्लाह मुझे इतनी लंबी ज़िंदगी दे कि मैं ये सारे ऐप इस्तेमाल कर सकूं, ये सारी ईजादात जो हैं इनको मैं इस्तेमाल कर सकूं। लेकिन हमने ये दौर भी देखा है, वो देख रहे हैं। तो यानी हम जो मिड दौर के पैदा होने वाले लोग हैं, या उस असर के दौर हैं, हमने बहुत कुछ बदलते अपनी आंखों से देखा। लेकिन ये जो बदला है ज़माना, ये जो अफकार बदले हैं, ये जो ख्यालात बदले हैं, ये जो लोगों का विचरण बदला है, ये अजीब ही रंग है इसके। आप देखें दूसरी जंग अज़ीम में, पहली जंग अज़ीम में कौन कौन इत्तेहादी थे। थोड़ी पुरानी है लेकिन इतनी पुरानी नहीं कि उसे बिल्कुल ही तारीख समझ के बुला दिया जाए। कल के इत्तेहादी आज भी इत्तेहादी थे। जर्मनी जिसने जंग हारी 95 के बाद,
1945 کے بعد وہ اسی صف میں کھڑا تھا پچھلے کچھ 80 سال سے. فرانس بھی اپنے انہیں اتحادیوں کے ساتھ کھڑا تھا, برٹن بھی انہیں اتحادیوں کے ساتھ, امریکہ بھی انہیں اتحادیوں کے ساتھ, رشیا بھی وہی اتحادی, وہی نارتھ کوریا, وہی مشرقی جرمنی, وہی سارا کچھ. جب تک رشیا UdSSR ٹوٹا نہیں ہے, رشیا جب تک بریک نہیں ہوا, سوویت یونین جب تک ٹوٹا نہیں ہے. لیکن میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا. ہاں, اس میں ترکی کا ذکر رہ گیا. ترکی جو سلطنت عثمانیہ کا واحد مالک تھا, اور اس کا سب کچھ ہی سلطنت عثمانیہ تھی, اوٹومن سلطنت جسے بولتے ہیں. وہ اگر اس جنگ کا کوئی لوزر تھا, جرمنی میں بھی لوزر نہیں ہوا, ترقی کر کے اس کو اس کے اتحادیوں نے کہیں سے کہیں پہنچا دیا. اٹلی بھی پہلی جنگ عظیم کے بعد اس میں سے نکل گیا, اور اس نے بھی اپنے آپ کو سیو کیا. آج وہ دنیا کی انڈسٹری پہ چھایا ہوا ہے, دنیا کی اچھی گاڑیاں بنا رہا ہے, دنیا کو اچھی مشینیں دے رہا ہے, ٹیکنالوجی دے رہا ہے. اور یعنی وہ G20 میں, G10 میں, G7 میں اس کا نام آتا. تو آج اس کا نقصان کسے ہوا, جس کو خواہ چلتے ہی ایسے ساتھ ملا لیا گیا؟ ترکوں کو, ترک سلطنت کو اس کا بہت نقصان ہوا. وہ ترک جو 46,000 لاکھ مربع کلومیٹر کی ریاست پہ قابض ہو چکے تھے, ویانا آسٹریا تک, یورپ کے مڈل ذیل میں وہ قابض تھے. یہ سارا یوگوسلاویا, بالکن اسٹیٹیں, اور ہنگری, بلغاریہ, رومانیہ, جارجیا تک, یہ سبھی اس کے اندر تھی. اور دوسری طرف سینٹرل ایشیا میں ترکمانستان, آذربائیجان, ازبیکستان, قازقستان, قزاقستان, چچنیا, سبھی ریاستوں پہ وہ تک پھیلا ہوا تھا. دوسری جنگ عظیم کے بعد اس ترکی کو توڑ کے اتنا سا ملک بنا دیا گیا, اور اس ترکی نے اس پہ قناعت کر کے 100 سال کا اس سے معاہدہ لیا گیا کہ ایسا تم کبھی اس کی خواہش نہیں کرو کہ 100 سال تک تو تم, یہ معاہدہ ہے کہ سعودی خاندان کو یہ حکومت دے کے تم ان سے پوچھو گے بھی نہیں. وہ معاہدہ ابھی پچھلے لاسٹ ایئر میں جولائی میں ختم ہوا ہے. تو اس کا سب سے بڑا نقصان کسے ہوا؟ ترکی کو. اور آج ہم دیکھنے چلے ہیں کہ اس کے آگے چل کے حالات کیا بنتے ہیں, کیا ہوگا. دوسری طرف جاپان نے دوسری جنگ عظیم میں شکست کھانے کے بعد جو بڑا اتحادی تھا اس وقت, ہٹلر کا, جرمن ہٹلر کا, اڈولف ہٹلر کا اور جرمنی کا, اس نے مار کھانے کے بعد, تباہ ہونے کے بعد, برباد ہونے کے بعد اتنی ترقی کی, ان کو نشہ ہو گیا کام کرنے کا نشہ, آگے بڑھنے کا نشہ, کچھ گین کرنے کا نشہ. اور انہوں نے وہ ترقی کی کہ آج پوری دنیا رشک بڑی نظروں سے ان کی طرف دیکھتی ہے کہ جاپانی یہ قوم نہیں, یہ کیا جوجھ بجوج قسم کے لوگ ہیں جو انسانی ذہن کو اتنی دور تک لے جاتے ہیں. ٹیکنالوجی کو انہوں نے آخری حدوں تک پہنچا دیا. لیکن اب ہوا کیا؟ نارتھ کوریا بھی پہلے جیسا ہی ہے, مشرقی جرمنی شامل ہو گیا مغربی جرمنی کے ساتھ, دنیا بدل گئی. 1990 کے بعد جب رشیا بریک ہوا, 16-17 نئی ریاستیں بن گئیں, مملکتیں بن گئیں, یوکرین بھی اسی میں سے نکلا. ان ریاستوں کے ساتھ روس کی لڑائی شروع ہو گئی. کچھ ویسے اس کو مان گئے, کچھ کے ساتھ لڑائی شروع ہو گئی. تب تو وہ کمزور تھے نا, تب تو ٹوٹے. اب انہیں خیال آیا کہ ہمیں واپس جانا ہے. اور جناب اس دوران امریکن میں لازوال ترقی کی, اتنی ترقی کہ جاپان نے تو کی, لیکن دوسری اگر کس نے ترقی کی تو وہ ساؤتھ کوریا,
اور امریکن ترقی تھی. پھر یورپ کی تو تھی، وہ تو ایک ٹیکنالوجی، وہ تو ساری عمر سے علم ان کے پاس تھا اور علم سے محبت رکھنے والے لوگ تھے. اور جناب اس کے بعد انہوں نے آج بھی دیکھیں صرف امریکہ میں 8,000 کے قریب یونیورسٹیز ہیں، جو صحیح یونیورسٹی یا چھوٹی موٹی 2 کمرے والی یونیورسٹی نہیں. اسی طرح یورپ کے اندر ہزاروں کی تعداد میں یونیورسٹیاں اور کالجز جو ورلڈ لیول پہ ریکگنائزڈ ہیں، جبکہ پاکستان میں چند 1-8 درجن یونیورسٹیاں ہوں گی. ہمارے ہمسائے انڈیا ہے، وہاں بھی 7-8 ہزار یونیورسٹی ہے. ہم نے علم سے کچھ نہیں سیکھا، ہمیں علم سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. ہم پھر جس چیز سے ہمیں لینا دینا ہی نہیں ہے تو ہم اس چیز کے لیے جد و جہد کیوں کریں؟ حالانکہ قرآن پاک میں سب سے خوبصورت مقام پہ جو ذکر ہے وہ یہی ہے، رب زدنی علما. اور پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار دونوں جہاں کو جب نبوت سونپی گئی، جب ان کو بنا کے بھیجا گیا، تو انہیں پہلا جو آ کے ملائک نے، فرشتے نے، جبریل علیہ السلام نے بولا کہ پڑھو، تو یعنی وہ پڑھنے کا بولا، یعنی بولنے کا بولا کہ میں جو، تو یعنی علم، پھر علم کو کہا گیا کہ علم حاصل کرو. حدیث شریف میں ہے کہ چاہے اس کے لیے تمہیں چین جانا پڑے. چین اس وقت وہاں عرب سے بہت دور، پیدل اور بہت دور دراز سفر سمجھا جاتا تھا. جناب اس قسم کے، اور ہم نے علم کو پیچھے چھوڑ دیا. اور آج یہ ہے، آج دیکھیں، آج کینیڈا اور امریکہ ایک اتحاد تھا، ٹوٹ گیا. امریکہ میکسیکو ایک اتحاد تھا، ٹوٹ گیا. بلکہ اس نے جو بحر میں میکسیکو تھا، گلف آف میکسیکو، اس کو نام امریکن گلف رکھ دیا ٹرمپ صاحب نے آ کے. تو آج ترجیحات بدل گئی ہیں. کل نیٹو بنا تھا، سب سے پہلے نیٹو بنا، پورا یورپ ایک ہو گیا تاکہ کل کو کوئی رشیا یا اس قسم کا کوئی طالع ازما آ کے ہم پہ حملہ نہ کر دے. اور ہمیں اس یونٹی سے کے لیے تمام ملکوں کی مل کے 27 ملکوں کی ایک وہ بنا دی انہوں نے آرگنائزیشن. اور پھر کسی کی یورپ کے اوپر حملہ کرنے کی نہیں ہوئی، جرت نہیں ہوئی. لیکن آج اس الیکشن 5 نومبر 2024 کے الیکشن جیتنے کے بعد اپنے ملک کو بچانے کے لیے ٹرمپ صاحب نے جو نئی حکمت عملی اپنائی، آج اس میں یورپ کہیں کھڑا ہوا نظر نہیں آتا. نیٹو کی کوئی آگے کریڈیبلٹی نظر نہیں آتی مجھے، کوئی فیوچر میں ان کی کوئی ایسا کردار نظر نہیں آتا مجھے. آپ کے لیے یہ اچھمبے کی بات ہوگی، لیکن میں بات سوچ سمجھ کے اور انالائز کر کے اس کو سارا کر رہا ہوں. پرائم منسٹر موجودہ کینیڈا کے جسٹن ٹروڈو، جنہوں نے اپنی اکثریت کھو دینے کی وجہ سے پارلیمنٹ کے اندر استعفیٰ دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن 24 مارچ تک وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں. اس سے آگے اکتوبر تک 6 مہینے کی جگہ ان کی پارٹی کا ہی کوئی بندہ وزیر اعظم بن کے آئے گا. لیکن ان 6 مہینوں میں چونکہ کم وقت رہ جانا ہے، اس کے خلاف عدم اعتماد نہیں آ سکے گی. تھوڑی سیانت کی انہوں نے استعفیٰ دیتے ہوئے، 1 مہینہ پہلے دے دیتے تو پھر عدم اعتماد آ سکتا تھا ان کی کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے لبرل کے خلاف. تو انہوں نے کل ٹیرف امریکہ کے خلاف لگانے کا اعلان کر دیا، کیونکہ امریکہ نے لگایا 25% کہ ہم آپ کو سیکورٹی دیتے ہیں، بجلی دیتے ہیں، فلاں چیز دیتے ہیں، فلاں چیز دیتے ہیں، کاروبار دیتے ہیں، جاب دیتے ہیں، آپ ہمیں کچھ نہیں دیتے ہو، الٹا ہمارے خلاف باتیں کرتے ہو. خیر ملکوں کی ہوتی ہے، پارٹیوں کی ہوتی ہے، آپس میں نہیں بنی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوشش کی ہے ٹروڈو صاحب نے کہ کس طرح عوام میرے ساتھ پھر لگ جائے. مجھے 24 مارچ کے بعد، بلکہ 9 مارچ کو ان کے نئے
कैंडिडेट का इंतखाब हो रहा है, उस 9 मार्च को शायद वो चाह रहे हैं कि ये मेरी सिलेक्शन हो जाए। फिर कुछ ऐसा ही है। हम दोस्तों ने बैठ के इसको इस तरह ही एनालाइज किया। खास तौर पे मेरा इस पे यही मौक़िफ़ था कि ये जस्टिन ट्रूडो साहब एक नया चांस ले रहे हैं। अब उन्होंने एक दुश्मन या एक विलन ढूंढ लिया है जिसको वो हदफ करेंगे, अवाम को बताएंगे कि मैं ये कर देंगे वो, जबकि वो सिर्फ 2-3 वीक के लिए है सारे। और 9 तारीख को तो नया पार्लियामेंट लीडर मुंतखब हो जाना है, जो भी उनकी पार्टी से होगा, अगर वो ना हुए तो इस तरह जस्टिन ट्रूडो ने, लेकिन ये भी कहते हैं ना साथ में, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। कोई मुकाबला नहीं बनता अमेरिका से किसी भी लिहाज से, लेकिन एक मुल्क की अपनी एक आनर होती है, शान होती है। ये भी गलत था कि 51वां सूबा बना लो कैनेडा नू, वो भी बात ज़रा गलत थी। हम चूँकि इधर रहते हैं, हमारा इधर बच्चे पढ़ते हैं, जो कुछ खाना पीना इधर है, तो इसलिए जिस जगह रह रही हूँ वहाँ का अच्छा सोचना चाहिए। तो जनाब अली, अब ज़ेलेंस्की साहब के साथ, यूक्रेन के प्रेसिडेंट के साथ जो गुज़श्ता दिनों चंद दिन पहले जिस पे हमने विला किया था, वो उसके नतीजे आना शुरू हुए हैं। यूरोप को बड़ी अचमनी शुरू हो गई है, सारे मुल्कों को। अब उसको इंग्लैंड लीड कर रहा है। इंग्लैंड असल में पूरे यूरोप का खालक ही इंग्लैंड है, क्योंकि इनकी उस बादशाहत की वजह से यूरोप के वो अंदर एक नई लहर शुरू हुई। इवन के मज़हब के अंदर भी ये रेफरमीत या प्रोटेस्टेंट फ़िरका आज़ाद करने वाले ये हैं, और जिद्दत देने वाले मज़हब को ये हैं। और फिर पूरी दुनिया को कॉलोनिज़म बनाने का मिशन इन्होंने शुरू किया, फ्रांस ने शुरू किया। अब यही दोनों और तीसरे जर्मनी के साथ मिलकर लगे हुए हैं यूरोप को बचाने में, लेकिन अब बचता हुआ नज़र नहीं आता। ये मेरा नज़रिया है, या मेरी सोच है, या मेरा तजज़िया है। बाकी इस पर हालात, आज सुबह क्या है, दोपहर को मौसम क्या होगा, शाम को मौसम क्या होगा, ये आने वाला वक्त बताएगा, और अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर जानती है। दूसरा जनाब, पाकिस्तान से एक जनरल शरीफ नामी शख्स को पकड़ के हवाले किया गया है अमेरिका के। ये जनरल शरीफ जो है, ये तालिबान के कोई वो मुतलका शख्स थे जो बहुत मतलूब थे, जो बहुत जिनको ढूंढा जा रहा था। ये उसामा बिन लादेन और मुल्ला उमर लेवल के कोई लोग थे। वैसे तो हम इससे पहले एहसानुल्लाह खान और दूसरे लोगों को खुद भगा चुके हैं या छोड़ चुके हैं, वरना फौज की तवील से मच्छर भी नहीं भाग सकते। तो ये भी आफिया सिद्दीकी को भी हमने पकड़ के दिया। आफिया सिद्दीकी की बहन अक्सर हम राब्ते में रहती हैं, हमें उनकी तरफ से मालूमात मिलती रहती हैं कि क्या इस केस में फर्दर हुआ। लेकिन इस वक्त जो हालात हैं, उस ख़ानदान को भी दबाया गया, उस पूरे एक इंसानी सानिया था डॉक्टर आफिया सिद्दीकी वाला। लेकिन जब हुकूमतें ही साथ छोड़ जाएं, अपनी राया का, अपनी पब्लिक का, अपनी आवाम का साथ छोड़ जाएं, तो वो जनाब, इससे पहले रेमंड डेविस वाला भी वाक़या आपके ने सुना होगा। और फिर जो हमने पकड़ के दिए, वो बलोच भी पकड़ के दिए और सारा कुछ। तो हमने, अमेरिका ने जो कहा हमने किया। एबटाबाद में भी हमला हुआ, उसामा को ले गए, उठा के ले गए, या जिंदा ले गए या मुर्दा ले गए, डजंट मैटर, ये कोई इतनी मैटर नहीं करती, लेकिन ले गए। और हमारे उस वक्त मिलिट्री चीफ ने कहा कि हमारे तो रडार भी काम नहीं करते हमारे। तो फिर तो आपने 12 से पंगा क्यों लिया है? अपने से 7 गुना बड़े दुश्मन थे, नेबर है, बुए थे, बुआ है। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਰਮਾਨ ਨਾਲ ਲਵੋ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਿਆਜ਼ ਲਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਅਦਰਕ ਦਿਓ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਥੋਮ ਲਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਪਾਲਕ ਦਿਓ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗੰਦਮ ਲਵੋ, ਉਹਨੂੰ ਚਾਵਲ ਦਿਓ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੱਡਾ क्यों पा? सिर्फ मिलिट्री का बजट खाने के लिए? अब पकड़ के बंदे तुम सारे जो है, आज जिनको इत्तेहादी बोलते हो, आज वो कल को तुम्हारे दुश्मन हो जाते हैं। वही मौलाना समीर हक और उनके बेटे को भी बारी बारी शहीद कर दिया गया। कल को ये, आज से बहुत चंद साल पहले ये
आप सब के फादर ऑफ तालिबान थे, तो आज वो सारे दुश्मन हो गए हैं। आज अखोरा खटक में क्या हो रहा है, बन्नू में क्या हो रहा है, फिर वही वारदातें शुरू हो गई हैं। जब कोई पाकिस्तान में तबाही आनी होती है, खुदा न खास्ता कोई ऐसे सानहात होने होते हैं, उससे पहले अजीब किस्म की एक फ़ज़ा बनाई जाती है। और ये बन्नू वाली फ़ज़ा तो काफ़ी दिनों से बन रही थी। अखोरा खटक वाली काफ़ी दिनों से वहाँ पे हंगामों का सिलसिला था। तो क्यों नहीं, जब आपकी तवज्जो चोलिस्तान को ग्रीन पंजाब बनाने पे लगी हुई है, जब आपकी तवज्जो हॉर्स एंड कैटल शो पे लगी हुई है, जब आप मैच करते हुए कलर सूट कलर बन के जाएंगे, तो फिर आपके मुल्कों में हंगामे होंगे, आपके मुल्कों में सानहात होंगे, आपके मुल्क में हादसात होंगे। और याद रखें, आए गिद्रां दे पत्ते, गिद्रां दी वारी हुण आउण वाली है। भूलना मत, हाथी कभी अपना इंतकाम नहीं भूलता। ये दुनिया की सबसे पुरानी मिसाल है। और अमेरिकन रिपब्लिकन पार्टी, ये प्रेसिडेंट ट्रंप साहब की पार्टी, इसका इंतहाबी निशान एलिफेंट है, हाथी है। और हाथी अपना दुश्मन और अपना इंतकाम नहीं भूलते। आपने उनके साथ जो किया है उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। अब ये कितने परसेंट टैरिफ के साथ, कितने परसेंट सूद के साथ आपसे लिया जाएगा, ये तो वक्त बताएगा। वक्त भी ज़्यादा दूर नहीं है, वक्त भी चल रहा है। आपके मेरे रुकने से घड़ी नहीं रुकती, या एक घड़ी का सेल ख़त्म होने से घड़ी नहीं रुकती। निज़ाम, दुनिया के निज़ाम की जो घड़ी है वो तो चलती है, चल रही है। तो देखते हैं जी, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। देखते रहिए मतलूब राइट्स ऑफिशियल। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों बाप के साथ शेयर करें। और पाकिस्तान के लिए ख़ुसूसी दुआ मांगते हैं, अल्लाह पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। पाकिस्तान पाइंदाबाद।